केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का नाम फाइनल करेंगे जिनकी आमद का आपको बहुत इंतजार है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। और राजा रियाज उस पे फौरन अंगूठा लगाएंगे। जब तक इत्तेफाक राय नहीं हो जाता उसूली तौर पर बिल्कुल आउट गोइंग प्राइम मिनिस्टर और आउट गोइंग कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ, ये अथॉरिटी सिर्फ की है। बिल्कुल अगर इन दोनों में एका हो जाए कि जी मारिया जदून ने केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर होना है, आई विश नहीं मैं बता रहा हूँ मजाक नो कर वन रही हो कैन, ना। हाँ व्हाई नॉट, एक खातून भी होनी चाहिए। वैसे एक स्टेट बैंक की गवर्नर रही हैं साबिका, उनका नाम भी चल रहा है, अच्छा डॉक्टर शमशाद, वो जनरल मुशर्रफ के जमाने में थी। कोई एक दो बंदे कह रहे हैं कि भाई उन पे भी तवज्जो रखे क्योंकि वो IMF वगैरह को भी करना है ना। वो कहते हैं यार आप लोगों की सुई रजा बाकर पे ही क्यों अटकी हुई है। और भी मतलब एक दो बंदों ने कहा, पता नहीं कितना, वो हर तरह के नाम चलते हैं ना इस तरह के। चले आप वैसे कल कह रहे थे कि रजा बाकर साहब कहीं है नहीं, अब आपने खुद कह दिया कि वो कहीं ना कहीं उनका नाम अरे सोचा जा रहा है। मैंने तो बहुत कैटेगोरिकली बड़ी जिम्मेदारी से, कभी कभी बोंगी भी मारनी चाहिए। आप फिर बात में मुझे दिखाती रहिएगा कि आप तो ये कह रहे थे, ये ले ये आए रजा बाकर। रजा बाकर साहब का मैं वही आपको बता रहा हूँ कि उनका मसला हो चुका है। अच्छा। और उसके मसले की मैं बात, कल आप जैसे मुझे कह रही थी ना कि नहीं नुसरत साहब फॉलो अप करने का क्या, अब कल की क्या था हमारी दाद फरियाद का, मैं ये कहूँगा ये बिल्कुल हमारी बढ़क नहीं होगी कि 2% हिस्सा, जो मैंने कहा कि नहीं बीवी कतरा कतरा हमें करते रहना चाहिए एजिटेट। ये जो हमने दुहाई मचाई हुई है गुज़श्ता 4 दिनों से कि जी ये $3 अरब जो बांटे गए हैं। बिल्कुल आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ, उनके चेयरमैन साहब ने कहा कि जी कल चूंकि अरकान की मुनासिब कमा हक़्क़हू तादाद मुयस्सर नहीं थी, मौजूद नहीं थी, लिहाजा हम फैसले ना ले पाए, यानी मसला जिंदा है। उसके बाद उन्होंने FIA, नैब और ऑडिटर जनरल को कहा है कि आइंदा 15 दिनों में आप हमें रिपोर्ट इसके बारे में पेश करें। वो ये कहते हैं कि हमें इन्होंने ये तो बता दिया है कि कौन सी कंपनी, वही जैसे मैं कल कह रहा था कि मारिया XYZ के नाम से कंपनी है, इनको इतने पैसे दिए, लेकिन इस कंपनी का मालिक कौन है ये नहीं बताया। दूसरा वो बैंक कौन है जिसने कितनी रकम दी, यानी रकम बता दी गई है, ये बता दिया गया है कि XYZ कंपनी को इतने यानी पैसे दिए गए, कौन से बैंक ने दिए, किन शराइत पे दिए थे, वगैरह वगैरह, हाँ। ये वो नहीं है तफसीलात। तो मेरे अब भी मैं ये कह रहा हूँ कि ये 15 दिन का वक्फा, रात गई बात गई, किसने देखा, वो कहेंगे सर लगे हुए हैं, क्योंकि नैब और FIA में तो और बहुत सारे काम है। अब FIA जो है वो सलमान साहब के केसेस क्लियर करे, उन पे समझा करो ना। हाँ, समझ रही हूँ। नहीं मैं नहीं चाहती अब सारी बात बोले ऑन स्क्रीन, आपने नौकरी पकी रखनी है अपनी साथ साथ, लेकिन मुझे पहली कोई बात नहीं, 3-4 हफ्ते हैं, कोई बात नहीं मुझे तो वो मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ, पुरानी बात पीछे रह गई। इसी तरह वो नैब वाले कहेंगे कि सर आप तो एक तरफ वो ये देखे ना, हमें आपने अख्तियार दिया है कि 30 दिनों तक रख सके, तो हम जरा कुछ लोगों की उन निशानदेही में मसरूफ हैं, तो सर ऐसा करें 15 दिन और दे दें। वो 15 दिन और होंगे तो उसके बाद फिर वैसे ही अल्लाह वैसे ही हो जाएगा। तो मैं अर्ज ये करना चाह रहा हूँ, नहीं शुबा मुझे ये है कि ये यही ड्रामा लगाते रहेंगे कि जी मुशावरत हो रही है, आज आसिफ जरदारी नहीं मान रहे, कल मौलाना नहीं मान रहे, हालांकि ये सब ड्रामा है भाई। ये बिल्कुल वैसी बात है, मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। अगर आउटगोइंग प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, और आउटगोइंग नेशनल असेंबली का रिकग्नाइज, जिसको स्पीकर कहते हैं कि जी ये कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ है, वो इस वक्त कानूनी और आईनी एतबार से राजा रियाज है, ठीक है, उन दोनों में एग्रीमेंट हो गया, फर्ज करो मुकमुका हो गया हुआ है, ये शो नहीं करते और ये आनिया जानियां होती हैं कि आज आपकी बात से ये लग रहा है कि ये सिर्फ आनिया जानियां लगाई नहीं है, बट इंटरनली दे ऑल आर ऑन सेम पेज। नो नॉट डिसाइडेड है सब कुछ क्या करना है। मैं कैमरे के ऊपर आपके सामने मस्जिद कर रहा हूँ, ये मस्जिद हूँ, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर का नाम फाइनल करेंगे जिनकी आमद का आपको बहुत इंतजार है, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ।
اور راجہ ریاض اس پہ فوراً انگوٹھا لگائیں گے، ٹکٹ چاہیے نا نون لیگ کا. کیونکہ انہوں نے تو نہیں، انہیں ٹکٹ نہیں چاہیے. وہ اعلان کر چکے ہیں کہ میں آئندہ الیکشن جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ لڑوں. ٹھیک. ویسے ہی ٹھیک ہے. جیسے نومبر آپ میں کو لگتا ہے نون لیگ اس پہ راضی ہے وہ اس پہ ٹکٹ دینے پہ اور الیکشن کو لڑوانے کے لیے؟ اور بیچارے کے ساتھ کیا کریں گے؟ ایسے تو نہیں ہونے کے. اور ویسے بھی فیصلہ آباد میں ہے کون؟ یعنی کم ٹو تھنک آف اٹ. ٹھیک ہے. لیکن یعنی آپ کو لگتا ہے ٹھیک ہے. ارے یہ ایک بہت یعنی بہت دور کی کوڑی لانے والی بات ہوگی نا. لیکن فی الحال ہمارا تو موضوع بٹ وہ یہ کچھ ہے. دنوں پہلے یہ بھی تو کہہ رہے تھے نا کہ لوگ مجھے پہچانتے نہیں ہیں اور کن کو؟ گناہ کر رہے تھے. راجہ ریاض صاحب کو حکومت نے ان کو پہچان نہیں، مطلب ان کو حکومت پہچانے انگیج یا نہیں نہ کیا ہوا. پہچانے، دیکھو یہ غلط بات ہے. جہاں تک فیصل آباد کے حوالے سے وہ بڑے معروف آدمی ہیں. وہ کل تو سیاست میں نہیں آئے، پہلے پیپلز پارٹی میں بہت عرصہ رہے ہیں. 2008 میں جب وہاں پہ کولیشن گورنمنٹ تھی نام نہاد شہباز صاحب کی پیپلز پارٹی کے ساتھ، تو یہ اس میں سینئر منسٹر تھے بیویا. ایسی بات نہیں ہے. اور وہ وہاں کی ایک بہت یعنی ویل انٹرینچ فیملی سے ان کا تعلق ہے. ٹھیک ہے. اوریجنلی یہ ویسے چکوال کے ہیں راجہ صاحب، ان کے جو بزرگان ہیں. لیکن یہ جب لائل، جس نے لائل پور جس کو اب ہم فیصل آباد کہتے ہیں، اس کو جب بسایا تو ان کے بزرگ جو تھے وہ اس میں مالیہ اور پٹواری اور یہ وہ اس میں تھے. تو ان کو یہ اس وقت ان کے یعنی بزرگ راجہ ریاض صاحب کے یہ بینیفیشل ہو سکتے ہیں. نہیں بینیفیشل نہیں تھے. یہ ان کے ساتھ نہیں اس کی آگے ہو آباد سکتا ہے کاری فیوچر میں اگر ان کے ساتھ چلتے ہیں، حکومت کے ساتھ. نہیں، میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ جو کہہ رہی تھی نا کہ وہ کوئی اتنے ریکگنائز نہیں ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں نہیں، وہ ریکگنائزڈ ہیں. ہی از این اولڈ پولیٹیکل فیملی اینڈ ویری ویل اسٹیبلش فیملی ان فیصل آباد. مسئلہ صرف یہ ہے کہ اس میں یہ جو 14 اگست کا ہے وہ یہ ہے کہ جی یہ نظر بظاہر ڈرامے لگائیں گے. آپ کو پتہ ہے سیاستدانوں کو ڈرامے رچانے کا تو آتا ہے آپ فن، جو مجھے نہیں اور آپ کو نہیں آتا. وہ ایک یار صاحب مشاورت ہو رہی ہے، مولانا نہیں مان رہے، اس پہ فلاں نہیں مان رہا، فلاں نہیں مان رہا. تو جب تک وہ تیاری نہ ہو تو ظاہر ہے کہ جو موجودہ وزیر اعظم ہیں وہ اپنی جگہ رہیں گے. اندر سے مکمکا ہو چکا ہے. یہ 14 اگست کو تقریر کروائیں گے اور کہیں گے اور پاکستانیوں خوشی ہو، ہم نے بڑے ہی سب لوگوں سے وہابی مشاورت کے ساتھ ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ فلاں صاحب یا صاحبہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن. لیکن آپ یہ کہہ رہے ہیں جس میں خبر تھی کہ یہ ڈیسائیڈ نواز شریف صاحب ہی کریں گے. ایبسولوٹلی. چلیں اب دیکھتے جیسے ہیں کون نومبر ڈیسائیڈ میں کرے گا. جو ڈیسیشن ہے وہ نواز شریف صاحب کا تھا، اس پہ انگوٹھا لگایا تھا شہباز شریف صاحب. چلیں ویل سی پھر. نومبر میں فیصلہ ہوا تھا نا. ابھی تو ابھی گزرا ہے نومبر. ہاں